वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम एक दफ़ा फिर से खुश आमदीद कहते हैं। कॉमनवेल्थ गेम की हम बात कर रहे हैं तो इस तरह के शाह हुसैन पाकिस्तान के जो है बॉक्सर, उन्होंने भी यहाँ से ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया है। तो पाकिस्तान में बॉक्सिंग का टैलेंट किसी तौर पे भी कम, और अगर इसी तरह बात करें मोहम्मद वसीम, पाकिस्तान के जो बॉक्सर लेवल पे जो है काफ़ी टाइटल अपने नाम, वर्ल्ड चैंपियन किंग खान, आमिर खान। सबसे पहले आपका वेलकम करते हैं प्रोग्राम में। आपका बॉक्सिंग कैरियर मुकम्मल क्या है और आपने जिस तरह की फाइट की, जितना की जो है फैन फॉलोइंग है पूरी दुनिया में, ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया, क्या अब जो है के क्या प्लान है और क्या हो रहा है? बॉक्सिंग से मैंने 2 महीने हो गया रिटायरमेंट ली, और इट्स बीन वेरी डिफिकल्ट, 2-3 दफा वर्ल्ड टाइटल मैंने जीते बॉक्सिंग में। पहला पाकिस्तानी टू एवर विन अ वर्ल्ड टाइटल, और ओलंपिक्स में भी गया था, ओलंपिक सिल्वर मेडल मैंने जीता। सो अल्हम्दुलिल्लाह ये पाकिस्तान का नाम भी था, यूके का नाम भी था, और अल्हम्दुलिल्लाह सब अभी देखो कितने पाकिस्तानी बॉक्सिंग करते हैं यूके में, कितने बहुत। सो मैंने अभी शुरू किया बॉक्सिंग। अभी हमारे पास दुबई में 8 बॉक्सिंग एकेडमीज है, पाकिस्तान में 1 है, उधर यूके में 3 है। सो अल्हम्दुलिल्लाह इधर बहुत बिजी रहते हैं बॉक्सिंग एकेडमी में, बच्चे को सिखाना बॉक्सिंग, और उनको ऑल्सो ट्रेनिंग देते हैं हम, स्कूल्स को भी देते हैं ट्रेनिंग बॉक्सिंग में, सेल्फ डिफेंस बॉक्सिंग टीच करते हैं। सो अल्हम्दुलिल्लाह ये बिजी रहता है, ये करता हूँ बहुत। और हमारे पास मैं फरियाल बच्चे का एक टीवी शो भी है, मीट द खान्स, बीबीसी पर है। वो 2 दफा अभी दूसरा साल है ये। पहले साल में हमने अवार्ड हुआ था, अवार्डेड बेस्ट शो ऑफ द इन द यूके। सो ये पहली दफा एक यूके की एक पाकिस्तानी, यूके पाकिस्तानी फैमिली, उनका रियलिटी टीवी है शो, और सब लोग देखते हैं वो। ओके, आमिर भाई कुछ बात करते हैं आपकी फाउंडेशन के हवाले से। तो पाकिस्तान में स्पेशली आप बहुत ज़्यादा सरगर्म दिखाई देते हैं। फ्लड के ड्यूरेशन के दौरान हमने देखा बहुत सी इमदाद की जाती रही आपकी फाउंडेशन की जानब से। इवन थर पार्कर की बात कर लीजिए, वहाँ पे पानी का काफ़ी ज़्यादा इशू रहता है, और वहाँ पे भी आपने जो है वाटर के जो है वो थोड़े से इस तरह के इंतजाम किए, पानी की जो है फराहमी के हवाले से वाटर प्लांट्स भी लगाए, और इसी तरह जलजले में भी जो है अर्थक्वेक में आपकी इस तरह की जो है खदमात वो सामने आती रहती हैं। तो ये फाउंडेशन बनाने का ख्याल कब आया था? क्या बचपन ही से जो इस तरह के जो चैरिटी के काम करने का शौक था, या फिर शोहरत हासिल करने के बाद ये सारी चीजें करने का इत्तेफाक हुआ? सो बेसिकली मैंने शुरू किया था आमिर खान एकेडमी, अभी हो गए 5-6 साल हो गए। और मैंने सोचा था, पहले मैं करता था काम, लास्ट 10 इयर्स मैंने काम किया पाकिस्तान में। अर्थक्वेक ज़लज़ला हुआ था, वो फ्लड भी हुए थे पाकिस्तान में, यूके में भी हुए फ्लड, सब दुनिया में, अफ्रीका में भी उधर। सो मैंने सोचा, मैं खुद से पैसे देता था पर मुझे नहीं पता था किधर वो पैसे जाते। सो मैंने सोचा अपनी एक आमिर खान एकेडमी खोलूंगा। अल्हम्दुलिल्लाह बॉक्स से बहुत बहुत पैसे मैंने बनाए। सो मैंने सोचा मैं वो पैसे डालूं मेरे एकेडमी, मेरे वो फाउंडेशन में। सो अल्हम्दुलिल्लाह अभी मैं फाउंडेशन में 3 ऑर्फनेजेस बनाए, अफ्रीका में, पाकिस्तान में भी मस्जिद बनाए, और स्कूल्स भी बनाए। यूके में भी वो फ्लड अपील होता है, या पाकिस्तान में भी अर्थक्वेक हुआ था, मैंने उधर खाने की चीज़ें, कपड़े, ऐसी कुछ चीज़ें हम सपोर्ट करते। थर पार्क में भी 100 वाटर वेल्स हमने बनाए उधर, और भी अस्पताल भी हमने एक खोला हमारे विलेज मटोर में, और एक हम खोलेंगे कश्मीर में भी। सो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने नाम दिया, सो मैंने सोचा नाम के साथ हम ये भी कर सकते हैं चैरिटी काम। सो सब लोग देखेंगे, वो भी सपोर्ट करेंगे, और यू नो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने नाम दिया, सो व्हाई नॉट मेक द यूज ऑफ इट। ऑलराइट, बिल्कुल बड़ी अच्छी बात है। और यही होता है कि इंसान जब कामयाब हो जाता है और मंजिलें तय कर लेता है और एक कामयाबी की ज़िंदगी हासिल कर रहा है, तो फिर यही काम होना चाहिए कि आप इंसानियत के लिए, लोगों की फलाह बहबूद के लिए काम करें, और उनको उनकी ज़िंदगी के लिए जो है आसानियाँ लेके आएँ। अब कुछ बात कर लेते हैं पाकिस्तान में बॉक्सिंग के हवाले से। पाकिस्तान में ना सिर्फ बॉक्सिंग का टैलेंट मौजूद है, बल्कि मोहम्मद वसीम की हम बात कर रहे थे, इस तरह शाह हुसैन की बात करें, और दीगर काफ़ी ज़्यादा बॉक्सर जो यंगस्टर वो आ रहे हैं। और पाकिस्तान में आप भी विजिट करते रहते हो, बॉक्सिंग के हवाले से इक़दाम करते रहते हैं। तो क्या लगता है टैलेंट किस तरह का पाकिस्तान में सामने आ रहा है बॉक्सिंग के हवाले से, और इश्यूज़ क्या हैं
کیا وجہ ہے کہ اس طرح سے جو ہے ورلڈ لیول پہ ہم ابھی تک جو ہے مقابلے ون نہیں کر پائے، اور جو پرابلمز فیس کر رہی ہیں وہ آپ کے نزدیک کیا نظر آ رہی ہیں؟ جی سو پاکستان میں ایشو یہ ہے، کوئی سپورٹ میں نہیں کرتا، گورنمنٹ کوئی سپورٹ نہیں کرتے. ابھی میں نے دیکھا تھا عمران خان بھی وہ سپورٹس مین رہا کرکٹ میں، اور میں نے سوچا میں بھی ابھی تھوڑا سا سپورٹ کرے گا عمران خان سپورٹس میں، پر کچھ نہیں ہوا. اس نے کوئی سپورٹ نہیں دی ہم کو. ابھی سب سے آن دا مین فرنٹ اور آلسو آن کیا میں نے دیکھا اور ایکسپیرئنس کیا، نواز شریف نے مجھے بولا تھا عامر تجھے کھولنا ہے اکیڈمی. میں نے بولا یس. اس نے بولا اوکے، اسلام آباد میں اسپورٹس کمپلیکس میں ایک جگہ ہے، وہ تو لے لے، بنا لے اکیڈمی. میں نے خود سے پیسے لگائے، اراؤنڈ اباؤٹ $100,000 لگائے، میں نے بنایا. الحمدللہ ابھی بھی عامر خان باکسنگ اکیڈمی ادھر ہے، اور کتنے چیمپئنز ہم بنائے، کتنے باکسز. محمد وسیم بھی ٹرین کیا ادھر. میں نے بھی بولا ان کو اولمپک ٹیم پاکستان کی ان کے پاس ہے بھی نہیں، تو ان کو وہ ابھی ٹرین کر سکتے، اور وہ بھی ایمیچرز بھی جا سکتے میرے اکیڈمی، وہ بھی یوز کر سکتے. میں نے خود سب پیسے لگائے. سو تھینک یو ٹو نواز شریف، اس نے وہ مجھے کیا. اس کے بعد سب پولیٹیشنز، اسپورٹس منسٹرز اور دوسرے امبیسڈرز نے بولا ہاں یہ ہم کریں گے، وہ کریں گے. یہ بس پاکستان کی بگ فالٹ ہے. سب لوگ بولتے یہ کریں گے یا یہ کریں گے تیرے لیے. ان کے پاس کتنا بجٹ آتا ہے. تو میں نے خود سے پیسے لگائے، میں نے بولا میں خود سے لگاؤں گا پیسے، تو کوئی سپورٹ نہیں ملی. ایم ٹی جگہ ادھر کراچی میں، ایم ٹی جگہ لاہور میں. میں نے بولا مجھے کھولنے دو، بس مجھے دو یہ بلڈنگ، میں خود سے صاف کروں گا، کلین کروں گا، ٹھیک کروں گا، اور بناؤں گا باکسنگ اکیڈمیز. پر ایک بھی نہیں گورنمنٹ آفیشل نے بولا، کچھ نہیں دیا. بس obviously respect to نواز شریف، اس نے ایک دیا تھا مجھے. اور دیکھو کتنا اس سے عامر خان اکیڈمیز میں ہم نے ایونٹس کیے، اس میں ہم نے باکسز ہے، کتنے باکسز، فیمیل باکسز بھی فائٹ کرتے، پاکستان کا نام روشن کرتے، پروفیشنل باکسز بھی آتے ادھر سے ٹرین کرتے. یہ نام ہے نا. سو میں نے سوچا پاکستان میں ٹیلنٹ ہے، پر گورنمنٹ وہ کچھ نہیں کرتے ہماری سپورٹس کے لیے. نتھنگ. فنڈنگ ان کو ملتی ہے، وہ فنڈنگ ان کے پاکٹ میں جاتا ہے، وہ ایک پینی بھی نہیں لگاتے کوئی سپورٹس پر. یہ دس از دا بad thing about پاکستان. کیوں مجھے بس ہر دفعہ میں جاتا ہوں، پرومسز ملتے مجھے، واپس آتا ہوں یہ کروں گا، میں لیٹر سینڈ کرتا ہوں، میرے پاس آفس بھی ہے، سب کچھ ہم کرتے، کچھ بھی نہیں، نو رسپانس. کیوں؟ all the politicians in پاکستان، ان کو کیا چاہیے؟ پیسہ. ہم پیسہ نہیں دیتے ان کو، یا ہم کوئی وہ نہیں دیتے ہم کو جگہ. پیسہ ان کو ملنا ہے، پھر جگہ میں بھی ملے گی. پر کیوں ہم پیسہ بھی دے اور پیسہ بھی لگائے، پر ان کو پاس فنڈنگ آتی ہے، وہ فنڈنگ کے ساتھ کیا ہوتا ہے؟ وہ فنڈنگ کیوں؟ وہ فنڈنگ سپورٹس کے لیے. ابھی دیکھو اولمپکس میں ایک باکسر بھی آیا پاکستان سے، ایک باکسر بھی نہیں. باکسنگ دیکھو یا سپورٹس، ایک سپورٹس بھی نہیں. ویٹ لفٹنگ میں ہم اچھے تھے پہلے، بیڈمنٹن میں بہت اچھے تھے ہم. ابھی دیکھو سپورٹ میں بگ فیلئر. پاکستان از اے بگ فیلئر ان سپورٹ، بیکاز جو بھی پیسہ آتا ہے گورنمنٹ سب کھاتے ہیں. وہ لگاتے نہیں بچے پر، لگاتے نہیں اکیڈمیز پر، کچھ نہیں کرتے. سو that's why I'm very disheartened. میں یو کے سے یو کے میں کتنا کام کرتا ہوں، کتنے باکسز میں نے بنائے یو کے سے. سو میں نے سوچا پاکستان کے لیے میں بھی کروں گا. یہ ایک چیز بھی نہیں. گورنمنٹ از appalling, disgusting. سب گورنمنٹ all the same. بس مجھے ایک بندہ دو، کون کس کا ہارٹ صاف ہے، دل صاف ہے اس کا، میں پھر کروں گا کچھ باکسنگ کے ساتھ. پر ابھی سے الحمدللہ میرا نام دنیا میں بہت بڑا ہے. امریکہ میں کال کرتے مجھے، ادھر بنا اکیڈمی باکسز کو، ادھر پروموٹ کر، ایونٹس کر ادھر امریکہ میں، یو کے میں، یورپ میں. پر پاکستان میں میں سوچتا ہوں پاکستان میں کروں گا، میں پاکستان میں کچھ بھی نہیں، ایک چیز بھی نہیں. سو ویری ڈسہارٹنگ. گورنمنٹ شوڈ بی آل فائرڈ.
ابھی چینج ہوا پھر گورنمنٹ شہباز شریف. I hope that Shahbaz Sharif is gonna do a lot better. But I've given you میرا ایکسپیرینس میں نے آپ کو بتایا. میں ابھی بھی دے سکتا ہوں آپ کو my experience, me as a person. I would love to help Pakistan in sport, but government is too corrupt. بالکل عامر بھائی اگر بات کریں یہ بات بالکل آپ کی میں ایگری کرتا ہوں, اور کرپشن ایک بڑا مسئلہ ہے پاکستان میں, ایشوز ہیں جو اکاؤنٹیبلٹی ہے وہ بالکل بھی ٹھیک نہیں ہے, جس کی وجہ سے ابھی ہم کچھ دیر قبل ہمارے ساتھ جو ہیں وہ اسکواش کی نیشنل پلیئر بھی موجود تھی, ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ جو فنڈز ہوتی ہیں اس میں جو ہے رد و بدل کیا جاتا ہے, خرد برد ہوتی ہے, اور پلیئرس تک وہ تمام چیزیں جو ہیں اچھے طریقے سے نہیں پہنچ پاتی, جس وجہ سے یہ مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو ڈیفینیٹلی یہ چیزیں تو ہیں, لیکن اس کے باوجود بھی جو ہے وہ ٹیلنٹ سامنے آ رہا ہے جو خود سے اپنی ورکنگ کر رہے ہیں. ایون نو بٹ نے جس طرح بھی گولڈ میڈل حاصل کیا ویٹ لفٹنگ میں, 405 kg ویٹ اٹھایا, نہ صرف پاکستان میں بلکہ کامن ویلتھ گیم میں بھی ان کا یہ ریکارڈ بنا ہے. اچھا, سپورٹس کے والے سے آپ کام کرتے دکھائی دیتے ہیں ڈیفرنٹ. آپ نے جس طرح بتایا کہ نواز شریف کے دور میں آپ آئے اور انہوں نے آپ کو اکیڈمی بھی آفر کی, اسلام آباد میں آپ کی جو ہے باکسنگ اکیڈمی بھی چل رہی ہے عامر خان کے نام سے, اور اسی طرح جو ہے وہ اقدامات کرتے ہوئے دکھائی دے. لیکن اب کیا لگتا ہے, اعتماد آپ کو ٹرسٹ ہے کسی کے اوپر بھی پاکستان میں جس کے اوپر آپ ٹرسٹ کر سکیں؟ اور فنڈز کے حوالے سے اسپیشلی ہم بات کر رہے ہیں کہ اس طرح سے آپ کہتے ہیں, آپ بھی کہہ رہے ہیں کہ اس طرح سے جو ہے وہ سرو نہیں ہوتا, اس طرح سے جو ہے وہ ڈسٹریبیوٹ نہیں ہوتا جہاں سے اس کو جو ہے وہ کیا جانا چاہیے. تو کیا سمجھتے ہیں کس کے اوپر آپ کو اعتماد ہے, ٹرسٹ کر سکتے ہیں کہ یار یہ بندہ پاکستان میں ایسا ہے کہ جس کے اوپر ٹرسٹ کریں اور یہ رائٹ پرسن ہے ان پاکستان؟ نہیں, ابھی سے میں نے ملا بھی نہیں ایک کو, اور پاکستان میں نہیں ہے. پاکستان از فالنگ اور از اپسیٹنگ. یہ بہت اپسیٹنگ بھی ہے نا, ایسے یہ کچھ نہیں کرتے یہ, پر چلو دیکھیں گے انشاءاللہ ایک بندہ آئے گا ٹرائی کرے گا پاکستان میں. پر at the moment nothing, I can't see anything positive or someone with a good clean heart. Imran Khan, I really respect him, but it's a shame, he went. But like I said, you need good people. It's a better team. You can't do anything alone yourself. But with Imran, obviously, he wanted to do things on his own, and he wanted to be the boss of everything. But it doesn't work like that. You have to have a team. It's all about asking your team for support and help. But no. اوکے عامر بھائی, اگر بات کریں اسپورٹس منسٹر کے حوالے سے, تو پاکستان میں اسپورٹس منسٹر رائے تیمور بھٹی جو کہ پہلے بھی تھے, اور اس کے بعد گورنمنٹ تھوڑی سی پنجاب میں چینج ہوئی تھی, اور آپ بطور اگر اسپورٹس منسٹر پاکستان کام کرنے کا موقع ملے آپ کو, تو کام کرنا چاہیں گے؟ اگر کرتے ہیں تو پھر کیا سٹیپس ہوں گے انیشلی جو آپ لیں گے, اور پاکستان میں اسپورٹس کی بہتری کے لیے کیا اقدامات کریں گے؟ اسپورٹ کھیلا وہ اسپورٹس پولیٹیشین اسپورٹس منسٹر ہے یا کیا آپ نے بولا؟ کوئی اسپورٹ کھیلا اس کے پاس کوئی ایکسپیرینس ہے؟ میں نے کتنی دفعہ میٹنگ کی اس کے ساتھ. لائک آئی سیڈ, all the politicians are all about money. I even offered I will come to Pakistan, I will take over the sports ministry myself, I will take over and I will help Pakistan. تو بولتے عامر کا دل بہت صاف ہے, عامر ایسے کچھ کرپشن نہیں کرتا ہے, سو کیوں ہم لے عامر کو؟ میں نے آفر بھی کیا تھا پاکستان کو, یہ عامر کیوں ہم لے عامر کو؟ بیکاز عامر کلین ہارٹ, عامر کلین بندہ ہے, عامر کوئی کرپشن نہیں کرے گا. نہیں, ہم کو کرپٹ بندے چاہیے, سو ہم سب کو پیسہ ملے گا. ایسا ہوتا ہے پاکستان میں. That's the honest truth. سب لوگ کو پتا ہے کرپشن کتنا بڑا ہے پاکستان میں, پتا بھی نہیں کچھ اس کے بارے. کیوں بتاؤ, فکس کیوں نہیں ہوتا ہے؟ سپر اسٹار تھا عمران خان, کیا ہوا اسپورٹس کو؟ پاؤنڈ ابھی 250 روپیے, 250 روپیز. ہمارا اکانومی اتنا لو ہے, اٹس ویری بیڈ. مے بی لوزنگ آور nuclear weapon. کیوں سب لوگ بولتے ہیں پاکستان is going to recession, پاکستان going to lose all the money, پاکستان bankrupt ہو جائے گا. When you hear this from Indian people, میرے دوست Indians, سعودی عربین اور کیا نام ہے دبئی میں بھی, سب لوگ بولتے پاکستان بینکرپٹ ہوگا, کیا ہوگا اس پاکستان کو؟ corrupt people. ابھی دیکھو سب پولیٹیشین میں بینکس میں کتنا پیسہ ہے ان کے بینکس میں. پاکستان میں کیوں نہیں بناتے چیزیں؟ وہ پاکستان کا سب بینکنگ
पॉलिटिशियन का बैंकिंग सिस्टम इज अब्रॉड, ऑफशोर बैंक्स। ये क्यों है? ये डॉक्टर्स पाकिस्तान में हैं, वो पाकिस्तान कुछ नहीं करती उनके लिए, सो वो सोचते हैं हम यूके जाए, हम अमेरिका जाए, चले जाते हैं पाकिस्तान से। सी मेयरफील्ड स्पोर्ट्स से, स्पोर्ट्स में हमने क्या करना है? स्पोर्ट्स बनाओ, बॉक्सर्स, फाइटर्स, स्पोर्ट्समैन, रनर्स, एथलेटिक्स, क्रिकेट प्लेयर्स, उनको बनाओ और उनको बोलो पाकिस्तान में आप सपोर्ट करो दूसरे ओपन कमिंग चैंपियंस को, ओलंपिक्स में वो जाए या कॉमनवेल्थ गेम्स में भी मेडल्स जीते हमारे कंट्री के लिए। पर कुछ नहीं होता है ऐसे। दिस इज द डाउन साइड ऑफ पाकिस्तान। इंडिया, बस एग्जांपल दो, इंडिया को देखो, इंडिया किधर है और पाकिस्तान किधर है? सो प्लीज आई रिक्वेस्ट, पाकिस्तान को चाहिए एक अच्छा मिनिस्टर इन स्पोर्ट्स, किसका दिल साफ होगा और करप्शन नहीं करेगा। आपकी बातों से ऐसा लग रहा है अमर भाई जिस तरह के मुस्तकबिल में आपके सियासत में भी आने का कोई प्लान है, तो ऐसा कोई इरादा है? Love to, because I'd love to come into politics 100%, because obviously I want to help Pakistan. मुझे हेल्प करना है पाकिस्तान को। मुझे सियासत में मुझे बहुत उन्हें लाइक बंदे ने बोला you should do something. So इंशाल्लाह मैं भी फ्यूचर में मैं कुछ करूँ पाकिस्तान में। अभी से मैं बस देख रहा हूँ किसके साथ कैसे हम जाए, बट लेट्स सी, इंशाल्लाह अल्लाह नोज बेस्ट। बिल्कुल, इमरान खान की आपने बात की और इमरान खान खुद भी स्पोर्ट्समैन रहे हैं और 92 का वर्ल्ड कप पाकिस्तान के नाम किया था क्रिकेट का, और इस तरह उन्होंने अपनी एक जमात बनाई पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के नाम से। तो क्या आप अगर सियासत में, अगर आप कह रहे हैं कि प्लान तो है, अगर आप आते हैं तो आप किसी सियासी पार्टी को ज्वाइन करेंगे या फिर आप भी खुद की एक पार्टी बनाएंगे? जी मैं खुद से कहूँगा इज वेरी डिफिकल्ट। मैं रहता हूँ दुबई में, रहता हूँ यूके में, पाकिस्तान बस इधर उधर जाता रहता हूँ, पर घर भी है हमारा पाकिस्तान में, सब कुछ है उधर। पर एट द मोमेंट मे बी इट्स वेरी डिफिकल्ट टू से, मे बी जॉइन अ पार्टी टू फिक्स थिंग्स। बट मैंने बोला भी, जो भी पार्टी मैं ज्वाइन करूँगा दे हैव टू बी क्लीन, दे हैव टू बी ऑनेस्ट। वो बेहतर सोचना है पाकिस्तान का, या आई एम नॉट गोना जॉइन एनी पार्टी। ऑलराइट, ठीक हो गया जी। बॉक्सिंग बिल्कुल आपका जो है ज़ाहिर है ओढ़ना बिछोड़ना रहा है, और आपने पूरी लाइफ अपना करियर जो है बॉक्सिंग में गुजारा है, लेकिन बॉक्सिंग के अलावा भी ज़ाहिर हॉबीज़ होती हैं, तो क्या डिफरेंट हॉबीज़ हैं, क्या कुछ करते रहते हैं आम दिनों में? जी क्रिकेट खेलता हूँ थोड़ा। मेरा कजिन भी साजिद महमूद, उसने इंग्लैंड के लिए क्रिकेट खेला था। और फुटबॉल, यू नो आई नो अ लॉट ऑफ फुटबॉल फ्रेंड्स, फुटबॉल प्लेयर्स मैनचेस्टर यूनाइटेड से और मैन सिटी, चेल्सी, सब फुटबॉल को जानता हूँ मैं। सो स्पोर्ट इज ऑलवेज बीन इनटू ऑल स्पोर्ट्स, रनिंग में भी, ओलंपिक्स, ट्रेनिंग ग्राउंड में मैं जाता रहता हूँ, उधर सब दूसरे ओलंपिक स्पोर्ट्समैन के साथ मिलता हूँ। सो अल्हम्दुलिल्लाह, यू नो आई लव स्पोर्ट्स, आई लव। आमिर भाई, अगर बात करें पाकिस्तान में क्रिकेट के वाले से, तो सबसे ज़्यादा खेला और देखा जाता है, और आप समझते हैं पाकिस्तान में क्रिकेट का जितना जुनून और जितना क्रेज़ है वो डेफिनेटली ना तो ओलंपिक्स में उतना होता है, ना ही ये कॉमनवेल्थ गेम्स में होता है। लोग इस तरह से उसको प्रमोट या लाइक नहीं कर रहे होते जिस तरह से क्रिकेट को करते हैं। तो क्रिकेट का एशिया कप भी आ रहा है जिसमें पाकिस्तान और भारत की टीमें भी आमने सामने होंगी, तो ये एक बड़ा समझ लें कि पाकिस्तान के घर घर में क्रिकेट खेली और देखी जाती है। तो क्या कहते हैं पाकिस्तान के कप्तान हैं बाबर आजम, उनकी कारकर्दगी के हवाले से और पाकिस्तान क्रिकेट टीम के हवाले से क्या कहेंगे? और बाबर आजम अमेजिंग, बाबर 2-3 दफा मुझे मिला भी है, वेरी नाइस गाय। पाकिस्तान को उसने नाम बहुत रोशन किया, वेरी गुड प्लेयर अल्हम्दुलिल्लाह, वेरी इंप्रेसिव और अच्छा बंदा भी है। और यू नो आई थिंक ही इज टेकिंग द लीड फॉर पाकिस्तान क्रिकेट वेरी वेल। ओके, थैंक यू सो मच। आमिर खान हमारे साथ नाज़रीन मौजूद थे, वर्ल्ड चैंपियन है 2 दफ़ा के, और बॉक्सिंग में पूरी दुनिया में उनका कोई सानी नहीं रहा। जिस तरह की उन्होंने फ़ाइट लड़ी और जिस तरह के मुकाबले वो करते रहे हैं, डेफिनेटली बड़ा नाम है। और पाकिस्तान में स्पेशली ज़ाहिर है पाकिस्तानी निजात है, उनके वालिदैन जो हैं पाकिस्तान के रहने वाले, लेकिन उनका करियर सारा जो है वो बरतानवी है। तो पाकिस्तान में अक्सर आपने देखा विजिट भी करते रहते हैं, और पाकिस्तान में बॉक्सिंग के प्रमोट के लिए काफ़ी काम करते दिखाई देते हैं। और आज हम बात कर रहे थे कॉमनवेल्थ गेम के वाले से, उनका भी यही कहना था कि पाकिस्तान में ज़ाहिर है अगर फैसिलिटीज उस तरह से प्रोवाइड कर दी जाएं तो टैलेंट की कोई कमी नहीं है, और पाकिस्तान के यही जवान, पाकिस्तान के यही नौजवान, यही प्लेयर जो हैं पूरी दुनिया में पाकिस्तान का नाम रोशन कर सकते हैं। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम से मुझे इजाज़त दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा, आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट प्रोग्राम में। अल्लाह हाफिज़।